Don't forget to subscribe for more and press the bell icon to never miss any video. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बहुत मज़ेदार फ़िश रोस्ट बनाना सिखाऊंगी। और सर्दी के मौसम में मछली बहुत मज़ा देती है, बल्कि मछली को अपनी डाइट में ज़रूर रखें क्योंकि ये प्रोटीन से भरपूर होती है और सेहत के लिए भी बहुत मुफीद होती है। तो इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ आधा किलो फ़िश। इसे अच्छी तरह से धोकर साफ़ करके कट लगा लीजिएगा। और अगर आप चाहें तो मछली को नमक और लीमू लगाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिएगा और फिर अच्छी तरह से धो लीजिएगा ताकि इसमें अगर कोई स्मेल वगैरह हो तो निकल जाए। और इसके अलावा पिघला हुआ मक्खन चाहिए होगा 3 टेबल स्पून, अदरक लहसुन पिसा हुआ 1 टेबल स्पून, कच्ची पिसी प्याज 1 टेबल स्पून, सुर्ख मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, गरम मसाला पाउडर 1/2 टीस्पून, कसूरी मेथी हाथ से मसली हुई 1/2 टीस्पून, लेमन जूस 2 टेबल स्पून, काली मिर्चों का पाउडर 1/4 टीस्पून, नमक हस्बे ज़रूरत, हल्दी 1/4 टीस्पून, अजवाइन 1/4 टीस्पून, हॉट चिली सॉस 1 टेबल स्पून, स्वीट चिली सॉस 1 टेबल स्पून और मैदा 1 टेबल स्पून चाहिए होगा। तो सबसे पहले मछली को मैरिनेट करने के लिए डाल लें कच्ची पिसी हुई प्याज, पिसा हुआ अदरक लहसुन, सुर्ख मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, कसूरी मेथी, हल्दी, नमक, कुटी हुई काली मिर्चें, लेमन जूस, अजवाइन, हॉट चिली सॉस और स्वीट चिली सॉस और मैदा डालकर अच्छी तरह से मिला लें। और साथ ही आप पिघला हुआ मक्खन भी डाल दें। इसके बाद इसमें मछली डालकर अच्छी तरह से मैरिनेट कर लें। इसके कट्स के अंदर और इसके अंदर पेट के अंदर भी। अच्छी तरह मैरिनेट करने के बाद इसे 1 घंटे के लिए छोड़ दें। 1 घंटा गुजरने के बाद आपकी मर्जी है, चाहे आप इसे स्टीम करें, बेक करें या फ्राई करें, जिस तरह चाहें आप बना सकते हैं। लेकिन मैं इसे प्रीहीटेड ओवन में 200 सेंटीग्रेड पर रखकर आधे घंटे के लिए बेक करूंगी। और अगर आप इसे फ्राई करना चाहें तो मैरिनेट करते वक्त इसमें पिघला हुआ मक्खन डालने की आपको ज़रूरत नहीं होगी। और अब मैं इसे बेक कर लूँगी। बेक करने के बाद अब इसे मैं निकाल कर सर्विंग डिश में डाल लूँगी। लीजिए, सर्दी के मौसम में मज़ेदार फ़िश रोस्ट को एंजॉय करें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। और जाने से पहले एक हदीस पाक शेयर करना चाहूँगी। हदीस पाक इस तरह से है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे अल्लाह की तरफ से मस्जिदों को बुलंद और शानदार बनाने का हुक्म नहीं दिया गया है। ये हदीस बयान फरमाने के बाद हदीस के रावी अब्दुल्ला बिन अब्बास ने बतौर पेशन गोई फरमाया कि यकीनन तुम लोग अपनी मस्जिदों की आराइश व ज़ेबाइश इसी तरह करने लगोगे जिस तरह यहूद व नसारा ने अपनी इबादत गाहों में की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद का मंशा और इसकी रूह ये है कि मस्जिदों में ज़ाहिरी शान व शौकत और टिप टाप मतलूब और मकसूद नहीं है, बल्कि इनके लिए सादगी ही मुनासिब और पसंदीदा है। आगे हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मस्जिदों के मुतल्लिक उम्मत की लापरवाही के बारे में जो पेशन गोई फरमाई, बज़ाहिर वो बात उन्होंने किसी मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही से सुनी होगी।
جیسا کہ ایک اور روایت میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرمایا ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ تم لوگ بھی ایک وقت جب میں تم میں نہ ہوں گا اپنی مسجدوں کو اسی طرح شاندار بناؤ گے جس طرح یہود نے اپنے کنیسے بنائے ہیں اور نصارہ نے اپنے گرجے۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد تقریباً 60 سال تک اس دنیا میں رہے، مسلمانوں کے مزاج اور طرز زندگی میں تبدیلی کا رخ اور اس کی رفتار دیکھ کر یہ پیشن گوئی فرمائی ہو۔ بہرحال پیشن گوئی کی بنیاد جو بھی ہو وہ حرف بحرف پوری ہوئی۔ خود ہم اپنی آنکھوں سے اپنے اپنے علاقوں میں ایسی مسجدیں دیکھ سکتے ہیں جن کی آرائش و زیبائش کے مقابلے میں کوئی کنیسہ اور گرجا پیش نہیں کیا جا سکتا۔ مسجدوں کی تعمیر کروانا یا اس میں حصہ لینا جہاں ایک بہت بڑی سعادت کا کام ہے، وہاں اس کے ساتھ ساتھ دین میں اخلاص کی شرط بھی ہے، کیونکہ ایک روایت میں اس طرح آتا ہے کہ قیامت کی علامتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ لوگ مساجد کے بارے میں فخر کریں گے۔ قیامت کی نشانیوں میں سے بعض تو وہ ہیں جو اس کے بالکل قریب ظاہر ہوں گی، جیسے دجال کا آنا اور سورج کا مغرب کی سمت سے طلوع ہونا، اور بعض وہ ہیں جو قیامت سے پہلے کسی نہ کسی وقت ظاہر ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت میں پیدا ہونے والی جن خرابیوں اور جن فتنوں کو قیامت کی نشانیوں میں سے بتایا ہے وہ اکثر اسی قسم کی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ قرب قیامت میں لوگ بڑی بڑی مسجدیں بنائیں گے اور انہیں آراستہ کریں گے، اور اس سے ان لوگوں کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی اور ان کی نیت خالصتاً اللہ کے لیے نہیں ہوگی، بلکہ ان کا مقصد یہ ہوگا کہ وہ بڑے فخر کے ساتھ اپنے اس کارنامے کو دنیا کے سامنے پیش کر سکیں اور دنیا والے ان کی تعریف اور بڑائی میں زمین اور آسمان کے کلابے ملا دیں۔ اور آج اکثر مسلمان اس مرض میں مبتلا ہو گئے ہیں، حتیٰ کہ وہ لوگ مسجد جیسے پاک اور مقدس گھر کی تعمیر کے سلسلے میں یہ تک نہیں سوچتے کہ اس کی تعمیر کا مقصد صرف خالق کی رضا ہونا چاہیے اور اس کا اجر بھی وہی عطا کرے گا۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ مسجد کی تعمیر میں حلال اور حرام مال کا بھی فرق نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اصلاح فرمائے، آمین۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔